शैतान को कौन दफनाएगा और उसकी कब्र कहाँ होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ जमील अहमद जामी। यकीनन तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। हम उसी की तारीफ़ बयान करते हैं, उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं। नाज़रीन, इस दुनिया में एक ऐसी हस्ती भी है जिसको गायबाना तौर पर सब लोग जानते हैं। वो काबिल नफ़रत हस्ती है, इब्लीस, जिसका मारूफ नाम शैतान है। रहमत इलाही से मलून होने से पहले शैतान का नाम अज़ाज़ील था। आदम अलैहिस्सलाम को सजदा न करने और हुक्म इलाही की खिलाफ वर्जी की पादाश में उसका नाम इब्लीस रख दिया गया। शैतान भी इसी इब्लीस को कहते हैं। आज की इस खास वीडियो में शैतान के हवाले से आपको बताएंगे, यानी इंसानों के अजली दुश्मन शैतान को कैसे पैदा किया गया, इस बदबख्त शैतान के माँ बाप कौन थे, और शैतान अज़ाज़ील से इब्लीस कैसे बना। शैतान को मौत कब आएगी, इसका अंजाम कैसा भयानक होगा, शैतान को कौन दफनाएगा और उसकी कब्र कहाँ होगी, कौन इब्लीस को मौत देगा, क्या शैतान को नज़ा के आलम में तकलीफ होगी, और शैतान की कब्र कहाँ बनाई जाएगी, शैतान कितने अरसे तक मौत की नींद सोया रहेगा। नाज़रीन, इन तमाम सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में मुकम्मल तहकीक के बाद एक कहानी की सूरत में आप सबके साथ शेयर कर रहे हैं। नाज़रीन, सबसे पहले ये जान लीजिए कि आसमानों पर शैतान का नाम अज़ाज़ील था। ये उस वक्त बहुत नेक बल्कि फ़रिश्तों का इमाम था। ये ताऊस मलाइका, बादशाह अफलाक, फ़रिश्तों का इमाम, मुक़र्रबीन सरदार, जन्नत के बैतुल-माल का खाजिन और मुअल्लिम मलाइका था। खालिक कायनात के चंद मुक़र्रब तरीन मलाइका में से था। उसे ये एजाज़ात हज़ारों साल तक दिन और रात की मुसलसल रियाजत और इबादत के बाइस अता फरमाए गए थे। हर वक्त हर लम्हा ज़िक्र इलाही उसकी सिफत ख़ास थी। खुशनूदी रब उसका मकसद हयात था। पहले आसमान से हफ्ते अफलाक तक, जन्नतुल मावा से लौह महफूज तक बिला रोक टोक रसाई ने उसे दूसरों से बरतर कर दिया था। ये तख्लीक आदम से हज़ारों साल पहले की बात है कि एक दिन वो अदब व एहतराम के करीनों का ख्याल रखते हुए लौह महफूज पर पहुंचा। शुक्र एहसान से बोझल पलकों को उठाकर ऊपर देखा, जहां तहरीर था, आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, यानी पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। ये पढ़कर उसके पूरे वजूद पर खौफ से सनसनाहट तारी हो गई। उसने डरते डरते अर्ज किया, ए अल्लाह, ये शैतान कौन है। बारगाह खुदाबंदी से निदा आई, ए अज़ाज़ील, ये निहायत आबिद, जाहिद, बरगजीदा और मेरे मुक़र्रबीन ख़ास में से है, लेकिन ये तकब्बुर में मुब्तला होकर मेरी हुक्मदूली करेगा। बस मैं उसे मलून और मरदूद करार देकर रांदा दरगाह कर दूंगा। रब्बे ज़ुल जलाल की इस बात से वो लरज़ उठा, उसकी ज़बान में लड़खड़ाहट आ गई। अटकते लफ्ज़ों के दरमियान फिर अर्ज़ किया, ए माबूद हक़, क्या मैं उससे वाकिफ़ हूँ। इरशाद हुआ, वक्त आने पर तू न सिर्फ उसे पहचान जाएगा बल्कि उसके अंजाम से भी वाकिफ़ हो जाएगा। अर्श मौला से आने वाले इस जवाब से उसका वजूद कांप उठा। बेख्तियार आंखों से आंसू जारी हो गए। उसने सोचा, आखिर वो कौन बदबख्त और बदनसीब होगा जो हमेशा के लिए निशान इबरत बना दिया जाएगा। बरसों तक ये ख्याल उसकी सोचों पर गालिब रहा। ताहम गुजरते वक्त के साथ बढ़ती जिम्मेदारियों और शदीद मसरूफियात ने उस वाक़े को उसकी यादों से महव कर दिया। फरिश्तों के उस्ताद की हैसियत से उसकी जिम्मेदारी दर्स व वास की भी थी, जिसका आसमानों में दूर दूर तक चर्चा था, और मलाइका की बड़ी तादाद उसमें शरीक होकर मुस्तफ़ीद होती थी। जब वो अपनी उन महाफिल में हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम, हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम और हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम जैसे मुक़र्रब फरिश्तों को देखता तो उसमें बरतरी की एक कैफियत पैदा हो जाती। शायद उसी का नाम तकब्बुर हो। बहरहाल बीते सालों के साथ उसके दर्जात मजीद बुलंद होते चले गए। अब उसकी हैसियत बादशाह अफलाक की सी थी। इतने बड़े मर्तबे के बाद उसमें आजी इनकिसारी पैदा होनी चाहिए थी, लेकिन मामला इसके बरक्स हुआ। वो कहता है, मुझे यूँ महसूस होता जैसे मेरे अंदर से एक आवाज़ मुझे कहती है, ए अज़ाज़ील, तो इन सब में अफजल है। मुझे अच्छी तरह याद है, एक दो बार मुझे हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम और हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम ने समझाने की कोशिश भी की थी, लेकिन जब अक्ल पर गुरूर और तकब्बुर के बादल छा जाए, आंखों पर राउनियत का पर्दा पड़ जाए, कान वाज़ व नसीहत सुनने से कासिर हों, तो फिर तबाही और बर्बादी मुकद्दर बन जाती है। ज़िल्लत और रुसवाई का तौक हमेशा के लिए गले की जीनत बन जाता है। और फिर एक बदकिस्मत दिन यही सब कुछ मेरे साथ भी हुआ। रब्बे ज़ुल जलाल ने उसकी हज़ार सालों की इबादतें उसके मुंह पर दे मारी। वो जो ताऊस का मलाइका था, अब मलून और मरदूद बन चुका था। उसे हज़रत इंसान का खुला दुश्मन करार देकर
लानतुल्लाह अला शयातीनिहिम के लक़ब से नवाजा गया। अब वो शर की तागुती क़ुव्वत में तब्दील होकर बदी और बुराई की सबसे बड़ी अलामत बन चुका था। कुरान पाक में 28 बार शैतान और 11 बार इब्लीस के नाम से उसका जिक्र करके इंसानों को उससे दूर रहने की और उसके शर से बचने का हुक्म दिया गया। बारी ताला ने 1,24,000 पैगंबरों को दुनिया में मबूस फरमाकर कौमों को शैतान लाइन के मकर फरेब से बचने की तलकीन फरमाई। नाज़रीन, ज़मीन पर जाने से पहले शैतान ने अल्लाह से 4 चीज़ों की इजाज़त तलब की। नंबर 1, ताक़यामत मौत से मोहलत। नंबर 2, अहले ज़मीन को बहकाने की क़ुव्वत, हैयत तब्दील करने की सलाहियत, औलाद कसीर और उनकी तवील उम्रें। अल्लाह ताला ने फरमाया, जा तुझे इजाज़त है, लेकिन मेरे नेक बंदे तेरे करीब नहीं आएंगे, और जिसने तेरा साथ दिया मैं तुझसे उन सब से जहन्नुम को भर दूंगा, जिसका तज़किरा सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 61 से 63 में मौजूद है। अब उसका काम आसान हो गया था। खनखनाती सड़ी मिट्टी से पैदा किया गया यह हज़रत इंसान जो अशरफुल मखलूक है, मस्जूद मलाइका, एहसन तक़वीम और अपने औसाफ व कमालात पर नाजा है, लेकिन शैतान उस नफ्स के पुजारी इंसान के रगो पै से अच्छी तरह वाकिफ़ है। गो कि उसे इस बात का इख्तियार नहीं है कि वो उनके अजसाम पर काबिज होकर उनसे बिलजबर बदी के कामों को करवाए। चुनाचे उनके अंदरूनी जिबल्लत यानी नफ्स अम्मारा को अपनी वसवसा अंदाजियों और दसीसा कारियों के चुंगल में फंसाकर बुराइयों पर आमादा करता है। उनमें जो साहिब ईमान है वो तो ताऊज़ और इस्तग़फ़ार पढ़कर उसे भाग जाने पर मजबूर कर देते हैं, लेकिन लालची फितरत के हामिल अक्सरियत उसके दामे फरेब में मुब्तला होकर अंधाधुंध उसके पीछे चलने लगते हैं। फिर ये खुद ही शिर्क को तालीम, कुफर फस्क को इबादत, नाफरमानी को हाजिर जवाबी, बदतमीज़ी को बहादुरी, मौसीकी को रूह की ग़िज़ा, रक़्स को जिस्म की शायरी, उरियानियत व फहाशी को जिद्दत पसंदी, मजहबी अक़दाम को फरसूदा, दीनी रवायात को क़दामत पसंदी करार देकर शर्म हया की चादर को तार तार कर देते हैं। नाज़रीन, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दुनिया में आने से कबल कुर्रा अर्ज़ और आसमान पर 2 किस्म की मखलूक़ात रहती थीं, एक नूरी और दूसरी नारी। नूरी मखलूक नूर से पैदा किए गए फरिश्ते हैं जो आसमानों में रहकर दिन रात इबादत इलाही में मसरूफ़ रहते हैं। उनके यहाँ औरतें होती हैं, ना ही उनकी नस्ल चलती है। नारी मखलूक जिन्नात हैं जो आग से पैदा किए गए, ये ज़मीन पर रहते हैं। उनके यहाँ औरतें भी होती हैं और उनकी नस्ल भी खूब फैलती फूलती है। जिन्नात में शर का मादा बहुत ज़्यादा होता है। अक्सर लोग मुझे भी फरिश्ता समझते हैं, लेकिन मैं जिन्नात की नस्ल से हूँ और आग के भड़कते शोले से पैदा किया गया हूँ। जिस तरह इंसानों में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अबुल बशर कहा जाता है, इसी तरह शैतान के जद्द अमजद तारानूस को अबुल जिन के नाम से याद किया जाता है। कुछ मौर्रिखीन ने उनका नाम मारिज भी लिखा है। नाज़रीन, यहाँ ये भी जान लीजिए कि शैतान के 5 अहम साथी हैं, जिनके नाम ये हैं। तबसर, उसके इख्तियार में मुसीबतों का कारोबार है, जिसमें लोग हाय बावेला करते हैं और गिरेबान फाड़ते हैं, मुंह पर तमाचे मारते हैं और जाहिलियत के नारे लगाते हैं। नंबर 2, आऊर, ये लोगों को बदी का मुर्तकिब करता है और उसे उन पर अच्छा और पसंदीदा करके दिखाता है। नंबर 3, मसूद, ये किज़्ब और दरोग पर मामूर है, जिसे लोग कान लगाकर सुने, तजस्सुस करें और आधी सुनकर मजीद इजाफा खुद कर लें। ये इंसानों की शक्ल अपनाकर उनसे मिलता है और उन्हें फसाद बर्पा करने की झूठी खबरें सुनाता है। नंबर 4, दासिम, ये आदमी के साथ घर में दाखिल होता है और घर वालों के ऐब दिखाता है और उन पर गज़बनाक करता है। नंबर 5, ज़कनियोर, ये बाज़ारों का मुख्तार है। बाज़ारों में आकर ये किस्म किस्म की बदी और बददियानती के झंडे गाड़ता है। गर्ज शैतान मरदूद ने कुल मुख्तार मालिक से दुश्मनी निभाई और यूं वो मरदूद ठहरा। नाज़रीन, बचपन में एक अजीब व गरीब सा सवाल जहन में उठता था कि ये जो शैतान है, ये अगर बारगाह खुदाबंदी में तौबा कर ले तो अल्लाह ताला की ज़ात क्या इसे माफ़ ना कर देगी? अगर माफ़ कर दे तो तमाम बुराइयां ख़त्म हो जाएंगी। ज़ाहिर है बचपन था, किसी से झिझक के बायस पूछा ही नहीं। थोड़ा होश संभाला तो इसके मुतालिक जाना कि ये कौन है, इसकी असलियत क्या थी, अब क्या है और क्यों इसकी तौबा कबूल नहीं हो सकती। शैतान यानी इब्लीस, इसका असल नाम अज़ाज़ील है। बचपन का वो सवाल कि क्या सिर्फ सजदा ना करने की वजह से शैतान को धुतकारा मिला? क्या इसे तौबा का मौका नहीं मिला? जब अल्लाह ताला ने तमाम फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो, तमाम फरिश्ते फौरन सजदे में गिर जाते हैं, सिवाय इब्लीस के। अल्लाह ताला की ज़ात अगर चाहती उसी वक्त इसको अपनी बारगाह से खारिज कर सकती थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उसे तौबा का मौका भी नहीं दिया गया। पूछा गया, ए अज़ाज़ील, तूने सजदा क्यों नहीं किया? कुरान मजीद में है कि जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने का हुक्म दिया तो इब्लीस ने इनकार कर दिया
اور حضرت آدم علیہ السلام کی تحقیر اور اپنی بڑائی کا اظہار کر کے تکبر کیا۔ اسی جرم کی سزا میں خداوند عالم نے اس کو مردود بارگاہ کر کے دونوں جہانوں میں ملعون فرما دیا اور اس کی پیروی کرنے والوں کو جہنم میں عذاب نار کا سزاوار بنا دیا اللہ نے فرمایا، کس چیز نے تجھے روکا کہ تو نے سجدہ نہ کیا جب میں نے تجھے حکم دیا تھا؟ بولا، میں اس سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے بنایا ہے اور اسے مٹی سے بنایا۔ فرمایا، تو یہاں سے اتر جا، تجھے نہیں پہنچتا کہ تو یہاں رہ کر غرور کرے، نکل، تو ہے ذلت والوں میں۔ بولا، مجھے فرصت دے اس دن تک کہ لوگ اٹھائے جائیں۔ فرمایا، تجھے مہلت ہے۔ بولا، تو قسم اس کی کہ تو نے مجھے گمراہ کیا، میں ضرور تیرے سیدھے راستے پر ان کی طاق میں بیٹھوں گا، پھر ضرور میں ان کے پاس آؤں گا، ان کے آگے اور پیچھے اور دائیں اور بائیں سے، اور تو ان میں اکثر کو شکر گزار نہ پائے گا۔ فرمایا، یہاں سے نکل جا۔ رد کیا گیا اور راندہ ہوا، ضرور جو ان میں سے تیرے کہے پر چلا، میں تم سب سے جہنم بھر دوں گا۔ ایک بزرگ جناب فخر الدین رازی رحمۃ اللہ علیہ اپنے دور کے بہت بڑے عالم تھے۔ ان پر جب نزا کا وقت آیا تو شیطان آ پہنچا، کہنے لگا، اے فخر الدین، آپ کے پاس اللہ تعالیٰ کی ذات کے ہونے کی کیا دلیل ہے؟ انہوں نے ایک دلیل دی، شیطان نے اپنے علم سے وہ رد کر دی۔ انہوں نے دوسری دلیل دی، اس نے وہ بھی رد کر دی، حتیٰ کہ آپ نے 359 دلیلیں دیں، اس نے سب رد کر دیں۔ حضرت نجم الدین رحمۃ اللہ علیہ آپ کئی مسافت دور وضو فرما رہے تھے اور اپنے باطنی تصرف سے یہ سارا ماجرا دیکھ رہے تھے۔ آپ نے اپنے ہاتھ سے پانی حضرت فخر الدین رازی رحمۃ اللہ علیہ کی جانب پھینکا، تمام پردے چاک کیے اور فرمایا، اس کو بول دو کہ میں اللہ تعالیٰ کی ذات کو بنا کسی دلیل کے مانتا ہوں۔ یہاں شیطان نے ایک اور حملہ کیا، کہنے لگا، اے فخر الدین، آج تمہیں تمہاری فضیلت نے بچا لیا۔ آپ نے جواب دیا، نہیں، مجھے میرے وسیلے نے بچا لیا۔ کتنا خطرناک کھیل کھیلتا ہے، نزا کے موقع پر بھی اس بات کے در پہ ہوتا ہے کہ بندہ مومن کو بھٹکا دوں۔ وہ آج تک اپنا کیا ہوا وعدہ نبھا رہا ہے، اور کیا ہم اپنا وعدہ نبھا رہے ہیں؟ ابلیس، جس کو شیطان کہا جاتا ہے، یہ فرشتہ نہیں تھا بلکہ جن تھا جو آگ سے پیدا ہوا تھا، لیکن یہ فرشتوں کے ساتھ ساتھ ملا جلا رہتا تھا اور دربار خداوندی میں بہت مقرب اور بڑے بڑے درجات و مراتب سے سرفراز تھا۔ حضرت کعب احبار رضی اللہ عنہ کا فرمان ہے کہ ابلیس 4000 برس تک جنت کا خزانچی رہا اور 80,000 برس تک ملائکہ کا ساتھی رہا اور 20,000 برس تک ملائکہ کو بات سناتا رہا اور 30,000 برس تک مقربین کا سردار رہا اور 1,000 برس تک روحانین کی سرداری کے منصب پر رہا اور 14,000 برس تک عرش کا طواف کرتا رہا، اور پہلے آسمان میں اس کا نام عابد اور دوسرے آسمان میں زاہد، تیسرے آسمان میں عارف اور چوتھے آسمان میں ولی اور پانچویں آسمان میں تقی اور چھٹے آسمان میں خازن اور ساتویں آسمان میں عزازیل تھا، اور لوح محفوظ میں اس کا نام ابلیس لکھا ہوا تھا، اور یہ اپنے انجام سے غافل اور خاتمے سے بے خبر تھا۔ قرآن مجید کے اس عجیب واقعے میں عبرتوں اور نصیحتوں کی بڑی بڑی درخشندہ اور تابندہ تجلیاں ہیں۔ اسی لیے اس واقعے کو خداوند قدوس نے مختلف الفاظ میں اور متعدد طرز بیان کے ساتھ قرآن مجید کے 7 مقامات پر بیان فرمایا ہے، یعنی سورہ بقرہ، سورہ اعراف، سورہ حجر، سورہ بنی اسرائیل، سورہ کہف، سورہ طٰہٰ، سورہ صاد میں اس دل دہلا دینے والے واقعے کا تذکرہ ہے، جس سے ایک بہت بڑا درس ہدایت تو یہ ملتا ہے کہ کبھی ہرگز اپنی عبادتوں اور نیکیوں پر گھمنڈ اور غرور نہیں کرنا چاہیے، اور کسی گناہ گار کو اپنی مغفرت سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ انجام کیا ہوگا اور خاتمہ کیسا ہوگا عام بندوں کو اس کی کوئی خبر نہیں ہے، اور نجات و فلاح کا دار و مدار در حقیقت خاتمہ بالخیر پر ہی ہے۔ بڑے سے بڑا عابد اگر اس کا خاتمہ بالخیر نہ ہوا تو وہ جہنمی ہوگا، اور بڑے سے بڑا گناہ گار اگر اس کا خاتمہ بالخیر ہو گیا تو وہ جنتی ہوگا۔ دیکھ لو ابلیس کتنا بڑا عبادت گزار اور کس قدر مقرب بارگاہ تھا اور کیسے کیسے مراتب و درجات کے شرف سے سرفراز تھا، مگر انجام کیا ہوا کہ اس کی ساری عبادتیں غارت اور اکارت ہو گئیں، اور وہ 2 جہاں میں ملعون ہو کر عذاب جہنم کا حقدار بن گیا، کیونکہ اس کو اپنی عبادتوں اور بلندی درجات پر غرور و تکبر ہو گیا تھا، مگر وہ اپنے انجام اور خاتمے سے بالکل بے خبر تھا۔ حدیث میں کہ ایک بندہ اہل جہنم کے اعمال کرتا رہتا ہے حالانکہ وہ جنتی ہوتا ہے، اور ایک بندہ اہل جنت کے عمل کرتا رہتا ہے حالانکہ وہ جہنمی ہوتا ہے، یعنی عمل کا اعتبار خاتموں پر ہے۔ خداوند کریم ہر مسلمان کا خاتمہ بالخیر کی سعادت نصیب فرمائے اور برے انجام اور برے خاتمے سے محفوظ رکھے۔ اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ عالم ہو یا جاہل، متقی ہو یا گنہگار، ہر آدمی کو زندگی بھر شیطان کے وسوسوں سے ہوشیار اور اس کے فریبوں سے بچتے رہنا چاہیے،
کیونکہ شیطان نے قسم کھا کر خدا کے حضور اعلان کیا تھا کہ میں آگے پیچھے اور دائیں بائیں سے وسوسہ ڈال کر تیرے بندوں کو صراط مستقیم سے بہکاتا رہوں گا اور بہت سے بندوں کو خدا کا شکر گزار ہونے سے روک دوں گا۔ شیطان نے آگے پیچھے اور دائیں بائیں اور چار جانبوں سے انسان پر حملہ آور ہونے اور وسوسہ ڈالنے کا اعلان کیا ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ اوپر اور نیچے ان دو جانبوں سے شیطان انسان پر کبھی حملہ آور نہیں ہوگا، نہ اوپر اور نہ نیچے کی جانب سے کوئی وسوسہ ڈال سکتا ہے۔ لہٰذا اگر کوئی انسان اپنے اوپر یا نیچے کی طرف سے کوئی روشنی یا کوئی بھی حیرت انگیز تعجب خیز چیز دیکھے تو اسے سمجھ لینا چاہیے کہ یہ شیطانی کرتب یا ابلیس کا وسوسہ نہیں ہے، بلکہ اس کو خیر سمجھ کر اپنی جانب متوجہ ہو اور خداوند قدوس کی طرف سے خیر اور بھلائی کی امید رکھے۔ ناظرین، ایک روایت میں آتا ہے کہ شیطان کہتا ہے کہ یہ میرے پیدا ہونے سے 1.5 لاکھ سال پہلے کا واقعہ ہے۔ میرے والد کا نام چلیپا اور ابو الغوا ان کی کنیت تھی۔ میرے باپ کا چہرہ ببر شیر جیسا تھا۔ وہ بڑا باروب، بہادر، قوی اور نڈر جن تھا۔ میرا باپ اپنی قوم کا سردار تھا۔ قوم اجنا کا ہر جن میرے باپ کی دہشت سے خوف کھاتا تھا، اسی لیے اس کی قوم اسے شاشین کے نام سے یاد کرتی تھی، جس کے معنی ہے دل دہلا دینے والا۔ میری ماں کا نام تلبیس تھا۔ وہ بھی میرے باپ کی طرح طاقتور، بہادر اور نڈر تھی۔ جنوں کی اکثریت سرکش، شرپسند، فسادی اور جنگ و جدل کے دل دادا ہے، جبکہ نیک اور پرامن جنوں کی تعداد آٹے میں نمک کے برابر ہے۔ میرے باپ نے اپنے قبیلے کے لیے بہت جنگیں لڑیں، اور ایک وقت وہ آیا کہ تمام قبائل میرے باپ کے زیر نگیں ہو گئے، اور وہ یہی وقت تھا کہ جب ہماری قوم غرور اور تکبر میں مبتلا ہو کر سرکشی پر اتر آئی، یہاں تک کہ ان کے جھگڑوں، فسادات اور خون خرابے سے زمین سرخ ہو گئی۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ نے اس فساد کا قلع کمہ کرنے کے لیے آسمانوں سے فرشتوں کی فوج بھیجی۔ زمین پر میری قوم اور فرشتوں کے درمیان ایک خوفناک جنگ ہوئی، جس کے نتیجے میں میرے والدین سمیت زیادہ تر شدت پسند جن مارے گئے۔ کچھ سمندر پار دور دراز جزائر میں جا چھپے، جبکہ نیک جنہوں نے غاروں میں پناہ لے لی۔ اس وقت میں کم سن تھا اور اس تباہی پر ایک میدان میں کھڑا زار و قطار رو رہا تھا۔ میرے ارد گرد جنات کی لاشوں کے ڈھیر پڑے تھے۔ فرشتوں کا کام ختم ہو چکا تھا، وہ آسمان پر اڑتے ہوئے واپس جا رہے تھے کہ اچانک فرشتوں کے ایک گروپ نے مجھے روتا دیکھا تو زمین پر اترے۔ میں نہایت حسین و جمیل تھا اور چہرے سے معصومیت بھی ٹپکتی تھی۔ انہیں مجھ پر ترس آ گیا، چنانچہ ان رحم دل فرشتوں نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے مجھے ساتھ لے جانے کی اجازت طلب کی، اور پھر اللہ کی رضا سے مجھے گود میں لے کر پہلے آسمان پر اتر گئے۔ وہاں میری تعلیم و تربیت کا بہترین بندوبست کیا گیا۔ میں بہت ذہین تھا اور محنتی بھی، اپنا تمام تر وقت عبادت اور ریاضت میں گزارتا تھا۔ اپنے اتالیق فرشتوں سمیت سب سے بہت کم بات کرتا، اکیلا ہی آسمان کی سیر کو نکل جاتا اور گھنٹوں قدرت الہی کے رازہائے سربستہ کو جاننے کی ناکام کوششوں میں اپنا سر کھپاتا۔ وقت تیزی سے گزر رہا تھا۔ میرے سرد رویے نے مجھے فرشتوں میں مغرور مشہور کر دیا تھا، لیکن مجھے اس کی فکر نہیں تھی۔ میرا ہدف تو اللہ تعالیٰ کا سب سے مقرب اور عبادت گزار بننا تھا، جس کے لیے میں دن رات ریاضت و عبادت میں مصروف رہتا تھا۔ یہاں تک کہ ایک دن اللہ نے مجھے دوسرے آسمان پر فائز فرما دیا، اور پھر وقت گزرتے ساتھ اپنی علمیت اور قابلیت کی بنا پر مجھے اللہ کا قرب حاصل ہوتا چلا گیا۔ پہلے آسمان پر مجھے عابد کہا جاتا تھا، دوسرے آسمان پر زاہد، تیسرے پر عارف، چوتھے پر ولی، پانچویں پر تقی، چھٹے پر خازن، اور ساتویں آسمان پر مجھے عزازیل کے نام سے پکارا جاتا تھا۔ حضرت کعب احبار رضی اللہ عنہ میرے بارے میں بیان فرماتے ہیں کہ ابلیس 40,000 برس تک جنت کا خزانچی رہا، 80,000 برس تک ملائکہ کا ساتھی رہا، 20,000 برس تک ملائکہ کو واز سناتا رہا، 30,000 برس تک مقربین کا سردار رہا، 1,000 برس تک روحانین کی سرداری کے منصب پر فائز رہا، 14,000 برس تک عرش کا طواف کرتا رہا۔ لوح محفوظ پر اس کا نام ابلیس لکھا ہوا تھا، اور یہ اپنے انجام سے غافل اور خاتمے سے بے خبر تھا۔ آدم کے پتلے سے ملاقات ایک دن کا واقعہ ہے کہ میں ہفتے افلاک کی سیر کرتا ہوا اوپر پہنچا تو مجھے پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ ایک نئی مخلوق پیدا فرما رہے ہیں، جس کے لیے دنیا کے ہر کونے سے مٹی لائی گئی ہے۔ علامہ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ اللہ عز و جل نے آدم کے پتلے کو اپنے دست قدرت سے پیدا فرمایا، اور یہ بغیر روح کے 40 سال تک اسی طرح پڑا رہا۔ فرشتے جب اس کے پاس سے گزرتے تو گھبرا جاتے۔ ان میں سب سے زیادہ گھبرانے والا ابلیس تھا۔ یہ اس کے پاس سے گزرتا تو اسے مارتا، جس کی وجہ سے اس کے جسم سے ایسی آوازیں نکلتی جیسے کھنکھناتی مٹی کی ٹھیکری سے نکلتی ہیں۔ ابلیس اس جسم کے منہ سے اندر داخل ہوا اور پیچھے سے نکل آیا، اور فرشتوں سے کہا تم اس سے نہ ڈرو، یہ تو اندر سے خالی ہے، اگر میں اس پر مسلط ہو گیا تو اسے ہلاک کر دوں گا۔ اور پھر وہ دن بھی آ گیا جب رب العالمین نے فرشتوں سے فرمایا کہ میں زمین پر اپنا ایک نائب بنانے لگا ہوں، وہ زمین پر میرے احکام کا نفاذ کروائے گا۔ فرشتوں نے عرض کیا اے پروردگار عالم، یہ زمین پر فساد برپا کرے گا اور یہ آپس میں خون ریزی کریں گے۔
جبکہ ہم تو دن رات آپ کی تسبیح کرتے رہتے ہیں اور آپ کی پاکی بیان کرتے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو کچھ میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آدم کو تمام چیزوں کے نام سکھا دیے اور انہیں فرشتوں کے سامنے پیش کرتے ہوئے فرمایا اگر تم سچے ہو تو مجھے ان کے نام بتاؤ۔ انہوں نے کہا تو پاک ہے، ہم تو اتنا ہی جانتے ہیں جتنا تو نے ہمیں بتایا ہے، بے شک تو بڑے علم و حکمت والا ہے۔ پھر اللہ نے فرمایا اے آدم ان چیزوں کے نام بتاؤ۔ پھر آدم علیہ السلام نے انہیں نام بتا دیے تو فرمایا کیا میں نے تمہیں نہیں کہا تھا کہ میں آسمان اور زمین کی چھپی ہوئی چیزیں جانتا ہوں، اور جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو تم چھپاتے ہو اسے بھی جانتا ہوں۔ پھر فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کرو۔ انہوں نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے انکار کیا۔ شیطان کو تکبر، رعونیت اور بڑائی نے آدم کو سجدہ کرنے سے روکے رکھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تجھے سجدہ کرنے سے کس چیز نے منع کیا ہے جبکہ میں نے تجھے حکم دیا؟ وہ بولا میں اس سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے بنایا اور اسے مٹی سے بنایا ہے۔ میں ایسا نہیں کہ انسانوں کو سجدہ کروں، میں ایسا نہیں کہ اس انسان کو سجدہ کروں جسے تو نے سڑے ہوئے کھنکھناتے گارے سے پیدا کیا ہے۔ اللہ نے فرمایا اب تو یہاں سے نکل جا کیونکہ تو مردود ہو گیا ہے اور قیامت تک تجھ پر میری پھٹکار ہے۔ شیطان نے کہا اے میرے رب مجھے روز محشر تک کی مہلت دے دے۔ فرمایا جا میں نے تجھے متعین وقت کے دن تک مہلت دے دی۔ پھر شیطان نے کہا مجھے تیری عزت کی قسم میں ان سب کو یقیناً بہکاؤں گا، ان پر حملہ کروں گا، ان کے آگے سے اور پیچھے سے بھی، ان کے دائیں جانب سے بھی اور بائیں جانب سے بھی، اور آپ ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہیں پائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہاں سے ذلیل و خوار ہو کر نکل جا، ان میں سے جو شخص تیرا کہنا مانے گا میں ان سب سے جہنم کو بھر دوں گا۔ اور شیطان کہتا ہے یوں بارگاہ خداوندی سے دھتکارے جانے کے بعد میں عزازیل سے ابلیس بن گیا۔ اپنے غرور و تکبر اور رعونت کی بنا پر میری ہزاروں سالوں کی عبادت اور ریاضت ضائع ہو گئی اور مجھے عرش سے فرش پر پٹخ دیا گیا۔ انہی دنوں میرے علم میں یہ بات آئی کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی تنہائی دور کرنے کے لیے ان کی بائیں پسلی سے حضرت حوا کو پیدا کیا، اور اللہ نے آدم سے کہا کہ تم اور تمہاری بیوی دونوں جنت میں رہو اور یہاں جو چاہو کھاؤ مگر اس درخت کا رخ نہ کرنا ورنہ ظالموں میں شمار ہوگے۔ سورہ بقرہ آیت 35۔ اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے انہیں آگاہ فرما دیا تھا کہ ابلیس ان کا دشمن ہے اور ایسا نہ ہو کہ وہ انہیں جنت سے نکلوا دے۔ سورہ طٰہٰ آیت 117۔ میں ان کے دلوں میں وسوسہ ڈالنے میں کامیاب ہو ہی گیا۔ میں نے ان سے کہا کہ اے آدم کیا میں تمہیں دائمی زندگی کا درخت اور بادشاہت بتلاؤں کہ جو کبھی پرانی نہ ہو؟ پھر ان دونوں نے اس درخت سے کھایا، تب ان کے سطر کھل گئے اور اپنے اوپر جنت کے پتے چپکانے لگے۔ اب سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ وہ درخت کون سا تھا؟ کسی نے گندم کا درخت کہا کہ کوئی انگور بتلاتا ہے، تو کسی نے زیتون اور کھجور کی طرف اشارہ کیا ہے، لیکن اللہ عز و جل نے اس درخت کا نام مبہم رکھا کہ اگر اس کے ذکر میں کوئی مصلحت یا فائدہ ہوتا تو نام ضرور بتا دیا جاتا۔ مجھے اس بات کی خوشی تھی کہ میں بی بی حوا کے ذریعے حضرت آدم علیہ السلام کو بہکانے میں کامیاب ہو گیا تھا، لیکن اس کامیابی کے بعد مجھ پر شدید گھبراہٹ طاری تھی، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا ایک نام قہار بھی ہے۔ چنانچہ میں فوری طور پر زمین کی طرف بھاگا۔ عموماً فرشتوں کے 2 پر ہوتے ہیں، لیکن اللہ کا مجھ پر بڑا احسان و کرم تھا کہ مجھے 4 پروں والا بنایا، جس سے مجھے ہر جگہ جانے میں بہت آسانی ہو جاتی تھی۔ علامہ ابن کثیر نے 4 پروں والی انفرادیت کا قصص الانبیاء میں ذکر کیا ہے۔ بعد ازاں اللہ تعالیٰ نے حوا اور حضرت آدم علیہ السلام کو معاف فرما کر ایک خاص مدت تک کے لیے دنیا کی طرف روانہ کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے میرے جنت سے نکالے جانے اور آدم کے اس قصے کو قرآن کریم میں 7 سورتوں سورہ بقرہ، سورہ اعراف، سورہ حجر، سورہ بنی اسرائیل، سورہ کہف، سورہ طٰہٰ اور سورہ سعد میں تفصیل سے بیان فرمایا ہے۔ میری اس پہلی کامیابی نے مجھے ابلیس سے شیطان بنا دیا اور میں لعنت اللہ علی شیاطینہم قرار دے دیا گیا۔ دنیا میں آدم اور حوا کے ملاپ کے بعد اللہ نے انہیں اولاد کثیر سے نوازا۔ ایک جوڑا صبح پیدا ہوتا اور ایک شام کو۔ صبح والے جوڑے سے شام والے جوڑے کی شادی کر دی جاتی۔ اسی طرح ایک دن صبح قابیل اور اس کی بہن اقلیمہ پیدا ہوئی، جبکہ شام کو حابیل اور اس کی بہن یہودا پیدا ہوئی۔ قانون قدرت کے مطابق قابیل کی شادی یہودا سے اور حابیل کی شادی اقلیمہ سے ہونا تھی۔ اقلیمہ نہایت حسین و خوبصورت تھی، جبکہ یہودا بد شکل۔ قابیل نے یہودا سے شادی کرنے سے انکار کر دیا اور وہ اپنی بہن اقلیمہ سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ حضرت آدم نے دونوں بیٹوں سے کہا کہ تم دونوں اللہ کی راہ میں قربانی دو، جس کی قربانی قبول ہو جائے گی اس کے ساتھ اقلیمہ کی شادی کر دی جائے گی۔ چونکہ حابیل حق پر تھا لہٰذا اس کی قربانی قبول کر لی گئی۔ بس یہ وہی لمحہ تھا جب میں ناک کے ذریعے قابیل کے جسم میں داخل ہوا اور اس کے دماغ پر قبضہ کر کے اس کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیتوں پر حاوی ہو گیا۔ میں نے قابیل کو مشورہ دیا اگر تو اقلیمہ کو حاصل کرنا چاہتا ہے تو حابیل کو قتل کر دے۔
पहले वो हिचकिचाया, लेकिन जब मैंने उसकी हिम्मत बढ़ाई, लालच, हसद और इंतकाम के जज्बात बेदार किए, तो वो राजी हो गया और फिर एक दिन उसने हाबील को कत्ल कर डाला। इस वाक़े की तफसील सूरह मायदा में मौजूद है। बाद अज़ा काबिल अपने वालिद के खौफ से यमन भाग गया। ताहम मुझ जैसा शैतानी हथकंडों का मौजूद उसके साथ साथ था। मैंने पहले उसे ऐशो इशरत पर लगाया, उसकी बहुत सी शादियां करवाईं, क्योंकि अपने काम को मुनज़्ज़म तरीके से आगे बढ़ाने के लिए मुझे एक मजबूत टीम की ज़रूरत थी। मैं आग से पैदा हुआ हूँ, लिहाजा मैंने उसे आतिश परस्त बना दिया। अल्लाह ताला ने मुझे मुकम्मल छूट दे रखी थी। जब उसकी नस्ल तेज़ी से बढ़ने लगी तो मैंने उसे पत्थर के बुत बनाने का तरीका सिखाया। अब कुछ आतिश परस्त बन गए और कुछ बुतों को पूजने लगे। नाज़रीन, जब शैतान मरदूद को अल्लाह ताला ने जन्नत से निकाल दिया तो उसने अल्लाह ताला से क़यामत तक के लिए मोहलत मांगी कि क़यामत से पहले तक मुझे मौत ना आए। लेकिन अल्लाह पाक ने उसे मुकर्ररा वक्त तक यानी ख़ास वक्त तक मोहलत दी, जिसे कुरान मजीद में यूं बयान फरमाया गया है। उसने कहा है, परवरदिगार, लोगों की जिंदा किए जाने तक मुझे मोहलत दे दे। फरमाया, तुझे मोहलत दी जाती है वक्त मालूम तक के लिए। मुफस्सिरीन के मुताबिक वक्त मालूम वो वक्त होगा जब हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम पहली दफ़ा सूर फूकेंगे। नाज़रीन, इस्लामी कुतुब में आता है कि क़यामत की निशानियाँ जब पूरी होंगी तो मोमिनीन की बगलों के नीचे खुशबूदार हवा गुजरेगी, जिससे तमाम ईमान वाले वफ़ात पा जाएंगे और फिर उसके बाद 40 साल का ज़माना गुजरेगा जिसमें कोई बच्चा पैदा ना होगा, यानी हर इंसान की उम्र कम से कम 40 साल होगी। चुनांचे सब मुसलमान मर चुके होंगे, इसलिए ज़मीन पर कुफ़ार और मुशरिक रह जाएंगे। इस्लाम की मारूफ किताब तफसीर दर मंशूर में सफ़ा नंबर 70 पर लिखा है कि जब मोमिनीन की वफ़ात को 40 साल गुजर चुके होंगे तो फिर हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम पहली दफ़ा सूर फूकेंगे, जिसे नफ़क़ा ऊला भी कहते हैं। शुरू में इसकी आवाज़ नहायत कम होगी और लोग कान लगाकर सुनेंगे। फिर ये बढ़ती बढ़ती इस कदर ज़्यादा हो जाएगी कि कानों के पर्दे फट जाएंगे, उनके नथनों से पीप बहना शुरू हो जाएगी और लोग मर जाएंगे। इंसान, जिन्नात, फरिश्ते, यहाँ तक कि शैतान इब्लीस को भी नफ़क़ा ऊला के वक्त मौत आ जाएगी। उसके ठीक 40 साल बाद हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम दूसरा सूर फूकेंगे तो तमाम मुर्दे ज़िंदा हो जाएंगे और क़यामत कायम होगी और मीज़ान लगेगा, यानी नफ़क़ा ऊला के वक्त इब्लीस को मौत आएगी। नफ़क़ा ऊला और नफ़क़ा सानिया के माबैन 40 साल का अरसा होगा और ये कि इब्लीस 40 साल तक मुर्दा रहेगा। नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि इब्लीस को मौत कैसे आएगी और शैतान 40 साल तक मुर्दा हालत में कहाँ गुजारेगा? इस सिलसिले में हज़रत कआब बिन अहबार रज़ी अल्लाह अन्हु की एक मशहूर रिवायत है। हज़रत कआब बिन अहबार रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि जब अबुल बशर यानी आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात का वक्त आया तो वो परेशान हो गए और अल्लाह पाक से अर्ज़ गुज़ार हुए कि अल्लाह, मेरी मौत से मेरा अज़ली दुश्मन बहुत खुश होगा, क्योंकि मैं मरने वाला हूँ और वो क़यामत तक ज़िंदा रहेगा। उसी वक्त मलकुल मौत हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए और फरमाया, ए अबुल आदम, आप वफ़ात के बाद जन्नत में रहेंगे, जबकि इब्लीस क़यामत तक दुनिया में रहेगा और फिर क़यामत से 40 साल पहले उसको ऐसी मौत आएगी कि वो पूरी दुनिया के इंसानों जितनी मौत की तकलीफ बर्दाश्त करेगा और फिर जहन्नुम ही उसका वाहिद ठिकाना होगा। हज़रत कआब रज़ी अल्लाह अन्हु मज़ीद फरमाते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम मलकुल मौत से फरमाने लगे, मुझे इब्लीस की मौत का मंजर बयान करो, तो मलकुल मौत ने इब्लीस की मौत का हाल बयान करना शुरू किया कि वो इतनी दर्दनाक मौत थी कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अपने आंसुओं पर काबू ना रख सके। लोग हज़रत कआब रज़ी अल्लाह अन्हु से कहने लगे, हमें भी इब्लीस की मौत का कुछ हाल बयान फरमाए। लोगों की बेजा फरमाइशों पर हज़रत कआब रज़ी अल्लाह अन्हु इब्लीस की मौत का मंजर कुछ यूँ पेश करते हैं कि अल्लाह ताला मलकुल मौत से फरमाएंगे, मेरी गैज़ व गज़ब और गुस्से का लिबास पहन कर जाओ और इब्लीस की रूह कब्ज़ करो और इब्लीस से तमाम इंसानों और जिनों से ज़्यादा सख्ती करना। जब मलकुल मौत गज़ब और गुस्से से भरकर बहुत से फरिश्तों के साथ इब्लीस की रूह कब्ज़ करने आएंगे तो जो भी आसमान और ज़मीन में से उनको देख लेगा वो फ़ौरन ही मर जाएगा। जबकि मलकुल मौत इब्लीस के पास पहुँचेंगे तो वो धाड़े मार मार कर रोएगा। फिर शैतान को मौत की तकलीफ़ दी जाएगी जो सारी मखलूक की मौत की तकलीफ़ से ज़्यादा होगी। नाज़रीन, इसके बाद इब्लीस घबरा कर मशरिक़ की जानिब भागेगा तो कभी मगरिब की जानिब, लेकिन हर जानिब अपने सामने मलकुल मौत को पाएगा। समंदर में छुप जाएगा लेकिन समंदर उसे जगह नहीं देगा। शैतान आसमान की तरफ भागेगा तो वहाँ मुकर्रर फरिश्ते उसको आग के कोड़े मारेंगे, जिसके बाद शैतान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की कब्र पर जाएगा और आदम अलैहिस्सलाम की कब्र के पास खड़ा होकर कहेगा, ए आदम, तुम्हारी वजह से मैं मलून और मरदूद बना,
काश कि तुम पैदा ही ना होते। फिर मलकुल मौत से कहेगा कि कितनी सख्ती और तकलीफ के साथ मेरी जान निकालोगे। तो मलकुल मौत फरमाएंगे कि जितने लोग जहन्नुम में हैं उन सब की मौत से कहीं ज़्यादा तकलीफ और सख्ती के साथ। ये सुनकर इब्लीस तड़पने लगेगा और चीखता चिल्लाता इधर उधर भागेगा और उसी जगह पहुंचेगा जहां से उसने जन्नत से निकलने के बाद पहला कदम रखा था। वो जगह आग के अंगारे की तरह सुर्ख होगी, ज़मीन चिंगारी की तरह हो जाएगी। यहाँ ज़बानिया नामी फरिश्तों की जमात शैतान को घेर लेगी और ये फरिश्ते शैतान को जंबूरों और आरों से चीरेंगे। और जब तक अल्लाह पाक चाहेगा उस वक्त तक इब्लीस हालत नज़ा और मौत के गुस्से का शिकार रहेगा। और वहाँ जहन्नुम की संडासियाँ लगी होंगी, उन संडासियों से तड़पा तड़पा कर जान निकाली जाएगी। आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम से कहा जाएगा कि ज़रा अपने दुश्मन को तो देखो किस तरह जिल्लत के साथ मर रहा है। वो देख कर कहेंगे कि या अल्लाह, तूने हम पर अपनी नेमत मुकम्मल फरमा दी। इन्हीं जहन्नुमी गढ़ों में इब्लीस 40 साल तक मुर्दा रहेगा और यहाँ फिर उसकी कब्र होगी। फिर 40 साल बाद दोबारा हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम सूर फूकेंगे तो तमाम मुर्दे जिंदा हो जाएंगे और हिसाब व किताब का अमल शुरू हो जाएगा। नाज़रीन, बेशक इस दुनिया की हर शय फना होने वाली है और अगर किसी को दवाम है तो वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह पाक की ज़ात बाबरकत ही है। हमें हर वक्त तैयार रहना चाहिए। क्या पता कब किस वक्त कौन सी घड़ी हमारी इस दुनिया में आखिरी हो और फिर हमारे पछतावे के अलावा कुछ भी बाकी ना रहे। लेकिन इस बात को बहुत पछतावे और दुख के साथ कहना पड़ता है कि हम हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से हैं और हम अपने लिए खुशकिस्मती समझते हैं। लेकिन हम सबको अपने गिरेबान में झांकने की ज़रूरत है, अपना तज्जिया करने की ज़रूरत है, अपना एहतसाब करने की ज़रूरत है कि हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी तालीमात पर अमल करते हैं, कुरान पर कितना अमल करते हैं। रात को सोने से पहले थोड़ी देर के लिए अपना एहतसाब कर लिया कीजिए कि आज सुबह से लेकर शाम तक मैंने अल्लाह ताला की कितनी नाफरमानियाँ की हैं और कितनी फर्माबरदारी की है। इस बात का अहद कर लिया करें, जो आज के दिन मुझसे कोताहियाँ हुई हैं वो कल से नहीं होंगी इंशाअल्लाह। वो दिन दूर नहीं कि जब आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी और आप दीन हक़ की राह पर चल पड़ेंगे। आखिर में हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक हम सब मुसलमानों को दीन इस्लाम पर चलने वाला बनाए और हमारा ख़ात्मा दीन हक़ पर हो, आमीन। नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास हमारी आने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियोज़ को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में ज़रूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुँचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, आमीन। आखिर में प्यारे दोस्तों, हर वीडियो के इख्तिताम में हमने एक दुआ का सिलसिला शुरू किया हुआ है। जो भी इस दुआ में शामिल होगा, मेरा दावा है कि अल्लाह पाक उसकी तमाम जायज़ हाजात को पूरा करेंगे। अपनी दुआ का आगाज़ दुरूद इब्राहिमी से करते हैं। आप सब दोस्त और बहनें पहले मेरे साथ मिलकर दुरूद पाक पढ़ लें और कमेंट्स में आमीन लाजमी लिखिएगा। अल्लाह पाक उस आमीन को लिखने की बरकत से आपकी और मेरी तमाम जायज़ हाजात को पूरा फरमाएंगे। दुआ का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तमाम हम्द व सना रब्बे ज़ुल जलाल के लिए हैं, जिसकी रहमत से नाउमीदी नहीं, जिसकी नेमतों से दामन खाली नहीं, जिसकी मग़फ़िरत से मायूसी नहीं और जिसकी रहमतों का फैज़ान कभी नहीं रुकता। ऐ अल्लाह पाक, ऐ अल्लाह, तू पाक है, तेरा शुक्र अदा करते हैं इस इकरार के साथ कि तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू सबसे बड़ा है, तेरा कोई शरीक नहीं और ना ही कोई हमसर है। ज़मीन व आसमान पर जितनी भी मखलूक़ात हैं, तू सबका मालिक है
اور تو ہی سب کا پالنے والا ہے۔ اے اللہ پاک، بلا شبہ تو ہم سے محبت کرتا ہے، یہی وجہ ہے کہ تو نے ہمیں ایمان کی دولت سے نوازا اور ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنایا۔ یا اللہ، اپنے پیارے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہماری زندگیوں کو پرسکون اور آسان بنا دے۔ یا الہی، ہم سب کے گناہ معاف فرما دے، ہم سب کو عابد اور سحر خیز بنا دے، ہم پر راز شوق آشکار کرتے، ہمیں غلامی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سرفراز فرما دے، ہمارے دلوں کی ویران بستی کو اپنی رحمت سے آباد کرتے اور ہمیں اس راستے پر ہمیشہ قائم رکھ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتلایا ہے۔ یا اللہ پاک، ہم سب کو سچے دل سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اے رب رحیم، ہم گناہوں کی دلدل میں ڈوب گئے ہیں، ہم بدکاریوں کی مستیوں میں گر پڑے ہیں، ہم مایوسیوں کے اندھیروں میں بھٹک رہے ہیں، رحمت الہی سے خود ہی روٹھ گئے ہیں۔ اے اللہ، ہم ندامت کے آنسوؤں سے ناآشنا ہیں، ہم ایک سچی توبہ کے طلبگار ہیں۔ اے اللہ پاک، اپنی رحمت سے ہمیں وہ سچی توبہ عطا فرما۔ اے پروردگار، ہمیں ہمارے والدین کو، ہمارے اہل و عیال کو، ہمارے آباء و اجداد اور ہماری آنے والی نسلوں کو اپنی عافیت عطا فرما، ہم سب کو بے حساب رزق عطا فرما، ہم سب کو حاسدوں کے حسد سے بچا۔ دونوں جہانوں کے مالک، جب ہم تھک جائیں تو ہمیں آرام پہنچانا، جب مشکلیں بھر جائیں تو آسانی بن جانا، جب ہم کمزور پڑ جائیں تو ہماری طاقت بن جانا، جب ہم دکھ اور تکلیف میں ہوں تو ہمارا مرہم بن جانا، جب ہم مایوس ہو جائیں تو ہمارا بھروسہ اور یقین بن جانا، جب ہم بھوک سے نڈھال ہو جائیں تو تیری یاد ہی ہماری غذا بن جائے، جب ہر طرف بے چینیاں بھر جائیں تو اے پاک پروردگار ہمارا سکون بن جانا، جب ہمارے اندر مایوسی کا اندھیرا بھرنے لگے تو امید کی روشنی بن جانا، جب ہر چیز ہمارے لیے ناممکن ہو جائے تو ہر چیز کو اپنے خاص فضل و کرم سے ممکن بنا دینا۔ اے ارض و سما کے مالک، تو غفور ہے، تو رحیم ہے، ہم سب کی توبہ قبول کرنا، ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو دھو دے، ہمارے دلوں کو ہدایت عطا فرما، ہماری زبان کو درستگی اور نرمی عطا فرما، ہم سب کو گناہوں سے بچا اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، جس طرح تو بارش برسا کر سوکھی زمین کی پیاس بجھاتا ہے، اسی طرح اپنی رحمت سے ہمارے دلوں کو بھی سیراب کر دے، بے شک تو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے پروردگار، ہم سب کو ہر اس نعمت سے سرفراز فرما جس میں ہمارے لیے خیر و برکت ہو، عزت و وقار ہو، راحت و سکون ہو، صحت اور تندرستی ہو، ترقی ہو، خوشحالی ہو اور دنیا اور آخرت کی بھلائی ہو۔ اے ہمارے اللہ، ہماری زندگیوں کو محبت کا عنوان بنا دے کہ ہم سب سے زیادہ تجھ سے محبت کریں، تجھ کو فوقیت دیں، تیری عبادت کریں، تیرا حکم مانیں، تیرے بتائے ہوئے رستے پر چلتے رہیں یہاں تک کہ ہماری زندگی تمام ہو جائے اور تو ہمیں اپنے نور سے ڈھانپ لے، وہ نور جو ہمارے سینے کو منور کر دے، وہ نور جو قبر کو روشن کر دے، وہ نور جو پل صراط پر روشنی بن جائے۔ اے ہمارے رب، ہم کو بھی ان خوش نصیبوں میں شامل فرما جن کی توبہ تو قبول کرتا ہے، جن کے گناہوں کو تو اپنے فضل و کرم اور رحمت سے نیکیوں میں تبدیل کرتا ہے۔ یا اللہ، ہمارے پاس کوئی عمل نہیں ہے، ہمیں صرف تیری رحمت کا آسرا ہے۔ اے پروردگار، ہمیں اپنی رحمت میں ڈھانپ لے، اے بلندیوں کے بادشاہ، اے رب کائنات، ہمارے دل اور ہمارے قدم اپنی رضا کی طرف پھیر دے۔